बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं साइमा कमल, आप देख रहे हैं चीख उठा कराची। आज जो चीख उठा कराची में चीख है, आप ये समझ लें कि मेरे कम से कम इस करियर के, जिसमें मैंने इंटर्नशिप भी अगर मैं इंक्लूड करूं, यानी मेरी इंटर्नशिप से लेकर अब तक जो आप साइमा कमल को आप देख रहे हैं, इस दौरान में मैं कोई 3 प्रोग्राम इस हवाले से कर चुकी हूँ, इस स्टोरी के हवाले से। लेकिन अफसोस की बात ये, इतनी सेंसिटिव स्टोरी होने के बावजूद किसी भी वक्त में जितनी दफ़ा मैंने ये प्रोग्राम किया है, ऐसा लगता है कि जैसे सन्नाटे में सब आ जाते हैं। मैं प्रोग्राम इस वजह से करती हूँ कि उसके ऊपर कोई एक्शन हो, कोई उसके ऊपर हिलजुल हो जाए। बहुत सारे प्रोग्राम पे होती है और कुछ प्रोग्राम ऐसे होते हैं कि जिस पर मैं चाहती हूँ कि इसके ऊपर इसकी फाइल खुले। आपने आइजैक सिम्पसन का नाम सुना है? कौन था ये शख्स? 26 साल का नौजवान जो आज से कोई 11 साल पहले, पूरे तकरीबन 11 साल पहले, ये 12वां साल शुरू हो जाएगा इस 2023 में, 29 फरवरी सन 2012, इसी अस्पताल जो आपको पीछे नजर आ रहा है, ये कोरियन क्रिस्ट हॉस्पिटल, यहाँ पर पैरामेडिकल के अमले के साथ, चूंकि इनकी पिक एंड ड्रॉप थी, इस वजह से वो अपने घर से निकलते हैं और ऑफिस आने के लिए उनको जो गाड़ी यहाँ से दी जाती है, उसमें इनके साथ एक ड्राइवर होते हैं और एक रियाज नाम का एक और जो वर्कर है वो इनके साथ मौजूद होता है। अब याद कीजिएगा कि 2012 कौन सा दौर था? वो दौर था जिस वक्त कराची की सरजमीन जो थी वो पूरी दुनिया के लिए, पाकिस्तान के लिए तो छोड़े, पूरी दुनिया में कराची का एक था इमेज, वो क्या था कि बदअमनी की इंतहा से ज़्यादा फ़िज़ा उस वक्त जो थी वो आलूदा थी। बदअमनी की वजह से पूरी कराची की हर जगह पे लाशें निकल रही थीं। आप लसानी, सियासी, मजहबी, हर काट खेलते हुए लाशों को गिराया जा रहा था। याद करें, ये वो दौर था। अब ऐसे में जो आइजैक था, ये एक क्रिश्चियन कम्युनिटी से बिलोंग करने वाला एक बहुत ही अच्छी शोहरत का हामिल एक नौजवान, 26 साल। उनकी गाड़ी को अभी मैं आपको दिखाऊंगी प्रोग्राम के इससे जो इंट्रो के बाद जो हम हिस्सा रिकॉर्ड करेंगे, मैं आपको एग्जैक्टली वो जगह दिखाऊंगी जहां पे उनकी गाड़ी को रोका गया। उसके बाद क्या होता है कि आइजैक को, उसमें चूंकि बाकी अमला भी शामिल था, बाकी अमला जिसमें रियाज और एक ड्राइवर, वो तो वापस आ जाते हैं, गाड़ी भी वापस आ जाती है। लेकिन अगर कोई नहीं आता आज 11 साल बाद भी, तो वो आइजैक है और आइजैक का आज तक कोई सिरा नहीं मिल सका। रियासत पाकिस्तान जागिए, आपका एक अक़लियती शहरी 11 साल से लापता है। वैसे तो आपके बहुत सारे शहरी यहाँ पे लापता हैं, खुद कराची के अंदर से पता नहीं कितने लोग लापता हैं। मिसिंग पर्सन्स के ऊपर हम आवाज़ उठाते हैं ना, तो इस शख्स के लिए क्यों नहीं उठ रही आवाज़? मेरे साथ एल्बर्ट साहब मौजूद हैं जो कि चचाजाद भाई हैं आइजैक के। आइजैक उनके तायाजाद भाई थे। एल्बर्ट 11 साल, तकरीबन 12वां साल लग गया। इस दौरान में मुझे ये बताइएगा कि इस हॉस्पिटल से, मुझे तो ज़रा कन्फ्यूजन इस बात की हो रही है, एक तो ये कि क्या वो हॉस्पिटल तक पहुंच चुके थे और हॉस्पिटल से घर वापस आ रहे थे, या घर से उनको पिक किया गया था? जी थैंक यू मैडम, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, हॉस्पिटल सुबह जब आए, ऑफिस से जब निकले थे वो, तो उसमें ये था कि पिक एंड ड्रॉप थी इनकी। तकरीबन 7:30 बजे भाई निकले आइजैक सैमसन, और 7:15 बजे तकरीबन यहाँ पे शमसी कॉलोनी है, वहाँ से गाड़ी, जो ड्राइवर था बकौल उसने कहा, उन्होंने इनको पीछे से रोका गाड़ी को। उसके बाद उन्होंने पहले आइजैक सैमसन को बिठाया वहाँ पे, मतलब पहला उनका लफ्ज़ ये था कोरियन डॉक्टर कौन है, तो आइजैक को बिठाया उन्होंने। फिर उसके बाद इंद्रियास जावेद को बिठाया, एक और थे मेल नर्स थे, उनको बिठाया, लेकिन खुद भी वो 4 थे, इस वजह से वो 2 को बिठा के वहीं से वो बस वो आनन फानन बकौल उनके कि वो लेके चले गए। उसके बाद ना हमें वो गाड़ी का पता चलता है, और फैमिली को हमें पता चला, सुबह हम लोग ख़बरें सुन रहे थे तो वहाँ पता चल रहा था कि कोरियन हॉस्पिटल को डॉक्टर किडनैप हुए हैं। तो हम फिर जब यहाँ कॉल की हमने हॉस्पिटल में, तो यहाँ पता चला कि आपका बेटा भाई जो है ना वो किडनैप हुए हैं। फिर हम लोग पूरी फैमिली वहाँ से हम लोग यहाँ पहुँचे। हम लोग तो यहाँ पता चला कि हमारे आने से पहले ना गाड़ी वहाँ थी, FIR भी कट चुकी थी। तो बहरहाल उसके बाद हम लोग स्ट्रगल ही करते रहे। फिर उसके बाद जहाँ मुझे याद पड़ रहा है, वज़ीर दाखिला थे, उनकी कॉल भी आई। उसके बाद से बिल्कुल ये बस समझे कि हमें कोई रिस्पांस कहीं से नहीं मिला उसके बाद। अच्छा एल्बर्ट साहब, मुझे ये बताइएगा कि एक एक करके बाकी तो सारे आ गए, रियाज भी आ गए, फिर रियाज साहब ने आते के साथ ही फिर अजाइलम ले लिया, मतलब इस वाक़े के बाद से
اس کے علاوہ میں نے یہ سنا ہے کہ آپ ظاہر ہے کہ آپ کا نوجوان غائب ہوا ہے، تو ظاہر ہے کہ آپ کو ہر وہ در جو نظر آئے گا کہ کہیں پہ سرا مل سکتا ہے، سب سے پہلا سرا تو آپ کو اس ہاسپٹل سے ملنا تھا کہ کیا وہ ہوا تھا. تو سنا ہے کہ ایک عرصے کے بعد اس ہاسپٹل نے آپ لوگوں کو منع کر دیا تھا کہ اس حوالے سے ہم کوئی بات نہیں کریں گے. میڈم ایکچولی مسئلہ یہ ہوا تھا کہ 37 دن کے بعد اس کے اندریاس جاوید واپس آیا. پھر ہم نے اس کو جب پوچھا ہم نے اس سے کہ یار یہ کیسے واقعہ ہوا، تو اس نے کہا تھا کہ 37 دن تک ہمیں ایک چھوٹا سا کمرہ تھا وہاں رکھا ہوا تھا ہمیں، تو ایک کیک پیس ہمیں دیتے تھے. تو پھر وہ کہہ رہے جی ہمیں انہوں نے کہیں شفٹ کر رہے تھے ٹول پلازا پہ. ٹول پلازا جب وہ گئے وہاں پہ تو وہ کہہ رہا میں نے جمپ کیا، آپ کے بھائی کو کہا، اس نے کوئی جمپ نہیں کی. لیکن وہ جی آئی ٹی جو بنی تھی، علی شیر جاکھرانی صاحب ہیں، ہمیں آج بھی یاد ہے وہ، تو انہوں نے جب جی آئی ٹی بنی تو انہوں نے پوری رپورٹ دی تھی جج صاحب کو کہ یہ بندہ جھوٹ بول رہا ہے، یہاں تو کوئی ڈیل کر کے آیا ہے، یہاں کس کو کوئی سپورٹ ہے، یا پتہ نہیں کسی بھی طریقے سے ملوث ہے اس کام میں. تو ہم نے بھی کوشش کی، لیکن اس کا ایک ہی بیان تھا شروع سے اینڈ تک، جی میں ایسے 37 دن بعد میں بھاگا ہوں، چھوڑا مجھے، تو میں یہ سارے معاملات تھے اس کے. اور کیا اس میں اندریاس ریاض کو آپ سسپیکٹڈ قرار دے رہے ہیں؟ دیکھیں ابھی جو ساری چیزیں جو سامنے آ رہی ہیں، تو ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ اندریاس جاوید اس میں واسطہ یا بلا واسطہ انوالو ہے. وہ ہر طریقے سے ہم نے ساری اپنے طور پہ بھی چھان بھی کی، ایجنسیز کی بھی یہی رپورٹ ہے کہ یہ بندہ انوالو ہے، راستہ نہیں دے رہا. اس کے بعد پھر کورین نے کیونکہ اس کی 20,000 سیلری تھی، آپ یہ دیکھیں اپنی فیملی اور اپنے بھائی کی فیملی، ساؤل اس کا بھائی ہے، یہ پورا خاندان یہاں سے چلا گیا. تو کورین نے ان کو کافی سپورٹ بھی کی، ان کے ویزے بھی لگوایا، اسائلم بھی کروایا، سارے معاملات. اور ہمیں تو انہوں نے پھر یہ کہا تھا کہ آپ اپنی ایف آئی آر بھی واپس لے لیں. کورین نے تھوڑا پریشر ڈالا ہم پہ، لیکن ظاہر سی بات ہے جب تک ہمارا بچہ بھائی جب تک نہیں آئے گا تو ہم وہ کیس کیسے واپس لے لیں. آپ کی وہ ایف آئی آر ابھی بھی رجسٹرڈ ہے یا نہیں ہے؟ اصل میں ایف آئی آر تو رجسٹرڈ ہے ابھی بھی ہماری، لیکن اس پہ عمل نہیں ہو رہا، کورٹ میں کیسز چل رہے ہیں. اس کے بعد اب یہ سمجھ لیں کہ بالکل جاتے ہیں تو بس وہاں پہ جاتے مایوسی ہی ہوتی ہے، نہ کسی ایجنسی نے آج تک کوئی کچھ کیا، نہ کورٹ سے ہمیں کوئی رسپانس مل رہا. جاتے ہیں وہ بلاتے ہیں، بس وہ اپنی وہ کہانی سناتے ہیں واپس. اور میری ریکویسٹ ہے ایک جو نا یہ اداروں سے بھی کہ اندریاس جاوید کو واپس لایا جائے، تاکہ وہ مین جو جڑ ہے جب تک وہ آئے گا نہیں اس وقت تک یہ معاملہ حل نہیں ہوگا. تو اور میں K21 چینل کا بھی شکریہ گزار ہوں، آپ کا بھی تھینک یو کہ آپ لوگوں نے دوبارہ اس کو ہائی لائٹ کیا. گاڈ بلیس یو، تھینک یو. اب میں لے کے چل رہی ہوں آپ کو اس جگہ پر جہاں پر یہ یاد رکھیے گا، یہاں سے مطلب یہ وہ ہاسپٹل ہے، اور ابھی میں آپ کو ان کے گھر بھی لے کے جاؤں گی، اور یہ پروگرام کے دوسرے حصے میں آپ دیکھیں گے. لیکن ابھی میں آپ کو اس جگہ پر لے کر جا رہی ہوں، آپ خود اندازہ لگا لیجئے گا کہ کہاں سے اس کی جو تھی وہ گاڑی آئی تھی اس کو پک کرنے کے لیے، اور اس ہاسپٹل سے صرف چند فرلانگ کے فاصلے پر وہ جگہ میں آپ کو دکھانے کے لیے اب جا رہی ہوں جہاں پر اس بس کو روکا گیا تھا. یعنی بس کیا تھی، وہ ایک وین تھی جس میں ورکرز سوار تھے آئزیک سمسن سمیت. کس طرح ان کو روکا گیا تھا، وہ کیسا ماحول تھا، وہ 2012 کا وقت کیسا تھا، اور پھر ہم آپ کو وہ ذرا لوکیشن دکھا کر آپ کو تھوڑا سا اندازہ ہوگا کہ صبح کے 8:30 بجے کیا واقعہ وقوع پذیر ہوا تھا. میں آپ کو اب اس جگہ پہ لے کے آئی ہوں، یہ شمسی کالونی سے ملکہ علاقہ ہے، اور وہ جو آپ دیکھ رہے ہیں نا، یہ جہاں پر آپ کو ایک چرنگی ٹائپ کچھ چیز نظر آ رہی ہے، یہاں پر روکی گئی تھی 2012 کا، یعنی کہ 29 فروری 2012 میں جب یہ واقعہ پیش آیا تھا. تو میں آپ کو ایگزیکٹلی اب اس جگہ پر لے کر آئی ہوں جہاں پہ ان کی گاڑی کو روک کر اور پھر اس کے بعد وہاں سے اغوا کیا گیا ہے. اس کے بعد اندریاس ریاض صاحب جو تھے وہ تو واپس آ گئے، لیکن آج تلک 11 سال بعد بھی آئزیک سمسن کا کچھ پتہ نہیں چل سکا، کہاں ہے، کس جگہ پر ہے، کیا ہوا ہے اس کے ساتھ. ایک اندھا کیس جو ابھی تک سالو نہیں کیا جا سکا، وچ از الارمنگ اور وچ از ٹریجک. اور اس وقت اگر میں آپ کو تھوڑا سا اگر آپ اس علاقے کو اگر وزٹ کریں تو یہ ایک کلی طور پہ جو ہے وہ رہائشی علاقہ ہے. رہائشی علاقے کے ساتھ یہاں پر آپ کو دکانیں بھی نظر آئیں گی. اچھا 2012 کی اب چونکہ بات کر رہے ہیں تو ظاہر ہے کہ تھوڑا سا چینجنگ تو آئی. چینجنگ کیا آئی، یہ ٹائل کی دکان صرف ویسی کی ویسی ہے جو اس وقت، لیکن اس وقت کیا تھا کہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ بھائی جس وقت یہ واقعہ ہوا تو اس وقت چونکہ بالکل صبح سویرے کا وقت تھا،
यानी कि 8:30 बजे का वक्त था तकरीबन। तो ऐसे में यहाँ पर अभी वो दुकानें खुली नहीं थी, लेकिन ऐसा नहीं है कि बिल्कुल कोई ऐसा गैर गुंजान आबाद इलाका हो, गुंजान आबाद इलाका है। लेकिन अगर मैं अपने नज़र से इस इलाके को अगर देखूँ तो और 2012 और अभी हम जो खड़े हुए हैं वो 2023 में हम लोग खड़े हुए हैं। तो इतने 11 सालों के दरमियान में बहुत सारी जहाँ पर चेंजिंग्स आई सियासी तौर पे और ग्लोबली हर तरीके से। लेकिन हम तो बात करेंगे जो कराची का उस वक्त क्या सीन था। ज़रा याद कीजिए 2012 वो साल था, वो वक्त था बल्कि जब कराची के हालात इस किस्म के थे कि मुख्तलिफ जगहों से लाशों का मिलना और मजहबी बुनियादों पर शिद्दत पसंदी देखी जा रही थी। इसके अलावा बहुत सारे और ऐसे फैक्टर्स थे, याद रखिएगा ऐसे फैक्टर्स जिसको हम लोग अगर डिस्क्राइब करें और हम सिनेरियो बनाएं 2012 का, तो वो आपको सही तरीके से समझ में आएगा। आप याद कीजिए कि ये 2012 वही साल था कि जिस वक्त जिसके बाद जो फौजी ऑपरेशन हुआ था, अमन अमान की सूरत हाल के ऊपर जो भी मामलात हुए थे और जो गंभीर सूरत हाल के बाद फौजी ऑपरेशन हुआ था, यानी कि रेंजर्स को आना पड़ा था, ये उसके बाद आना पड़ा था। ये उससे आने से उस ऑपरेशन से और उस वक्त जब रेंजर्स नहीं आई थी और अमन अमान की सूरत हाल उस वक्त बहुत ख़राब थी, तब यह वाक़या पेश आया था बिल्कुल उस जगह पर। अब ऐसे में बड़ी हैरानकुन बात यह है कि इंद्रियाज रियाज वो तो वापस आ जाता है, बाकी लोग भी जो ड्राइवर वगैरह हैं वो भी वापस आ जाते हैं। तो फिर सिर्फ एक लड़का 26 साल का बेज़रा लड़का वो वापस नहीं आता है और आज तक वापस नहीं आया। आप ज़रा दिलों पे हाथ रख के सोचिए। मैं अपने प्रोग्राम के इंट्रो में भी मैंने ये बात कही थी कि अगर आपने आपको उस जगह पे रख के सोचिए, आपका कोई बेटा या आपका भाई जो कि आपका कफील हो खानदान का और उसके साथ वो बहुत ओबीडिएंट भी हो, वो जाए अपने ऑफिस के लिए अपने काम पे और फिर उसके बाद वो कभी वापस ना आए। आपको ना अगर मरे हुए के ऊपर सुकून आ जाता है, कभी ना कभी मरहम रख देता है वक्त, लेकिन ऐसे में जब उसकी शक्ल आपको कभी देखने को मिले ना, 11 साल बीत जाए, आपके ऊपर क्या गुजरेगी आपके ऊपर। अगर आप फील करें ना तो उसका कर्ब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं इनके घर वालों का। और इस वक्त अगर मैं आपको इस पूरे इलाके का दिखाऊं, हो सकता है कि वो जो घर है वो बाद में डेवलप हुआ हो, ये दुकानें बाद में बनी हो, लेकिन कहीं ना कहीं तो आपको थोड़ा बहुत इक्का दुक्का जो है वो तो ऐसे लोग मिल ही जाएंगे। मसला ये है कि जो लोग यहाँ पर मौजूद थे वो बात करने के लिए इस वाक़े के ऊपर रजामंद नहीं हो रहे। बड़ी कोशिश किया हमने। जो कोरियन हॉस्पिटल का अमला है उसमें से बहुत से लोग उस वक्त मौजूद थे और अभी भी अपनी सर्विस वो वहाँ पे जारी रखे हुए हैं। वो तक हमसे बात करने के लिए राज़ी नहीं हुआ है कि हमें इस मामले के ऊपर कोई बात नहीं करनी है, हमें अपनी जान प्यारी है। ऐसा क्या हो गया भाई? आप एक आज़ाद मुमलिकत में सांस ले रहे हैं। आप अगर दावा करते हैं कि हर शहरी को जीने का उतना ही हक हासिल है, तहफ़्फ़ुज़ के साथ, इज़्ज़त के साथ, उसकी जान माल इज़्ज़त की आबरू की जिम्मेदारी स्टेट की है, तो फिर ऐसा क्या हो गया था उस दिन कि उसके बाद लोग उस हवाले से जो उस वक्त लोग मौजूद थे वो बात करने के लिए रजामंद नहीं हो रहे हैं? है ना अचंभे की बात। आइज़क की वालदा सुरैया साहिबा मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। सुरैया साहिबा को मैंने अपनी आंखों से मैंने उस हालत में भी देखा है कि जब ये अपनी जॉब करती थी आज से कुछ साल पहले तक। लेकिन वो कहते हैं ना कि औलाद का गम इस किस्म का होता है कि वो आपको बड़ा, जैसा कहते हैं ना स्लो पॉइजनिंग, तो आपने सुना होगा, ये टर्म तो आपने सुनी होगी, लेकिन कुछ इससे भी ज़्यादा कोई स्लो किस्म की कुछ ऐसे जहर होते हैं कि जो कि आपको अंदर से आपको इस तरह खोखला करते हैं कि आप फिर ना ज़िंदगी जीने के काबिल रहते हैं और ना आप खुशियाँ मनाने के काबिल रहते हैं। और आपके ऊपर हमेशा, चाहे कितना भी आपकी ज़िंदगी के अंदर कोई खुशी का लम्हा आ रहा हो, आपके ऊपर एक उदासी और एक कमी जो होती है ना वो औलाद की, वो आपको खलने देती, वो खल रही होती है हर लम्हा। सुरैया, आप मुझे ये बताइएगा कि आज कई साल बीत गए, 2012 से लेकर अब तक कई मरतबा जो है वो आप लोगों ने एहतजाज किए, कई मरतबा जो था आपको थोड़ी सी उम्मीद बंधी, फिर वो उम्मीद टूट गई। आज 2023 आ गया है, एक एहतजाज आप लोगों ने और कर लिया।
इंतजार अभी भी आपको आइजैक का ऐसा ही है, इतने साल बाद भी है? बिल्कुल आइजैक का इंतजार हमें हर वक्त रहता है कि किसी वक्त भी वो घर वापस आ जाएगा। कभी दिल के अंदर ये खुटका नहीं आया कि इतने साल बाद कौन वापस आ सकता है? नहीं, ये नहीं है। हमें बहुत उम्मीद है, 100% उम्मीद है अपने खुदावंद से कि आइजैक जरूर वापस आएगा। इस दौरान में आइजैक के जो दादा थे, जो बहुत याद करते थे, वो भी, उनका भी इंतकाल हो गया, दुनिया से चले गए आइजैक को देखे बगैर। जी। अच्छा, एक तो मैं आपसे कहूँगी आप प्लीज़ रोएं, मुझे पता है कि बहुत बड़ा दुख है, लेकिन मैं चूंकि सवालात अभी मुझे आपसे करने हैं, ये मुझे बताइएगा कि आइजैक किस किस्म का, जाहिर माँ के लिए बेटा तो, औलाद तो होती सबसे अच्छी पूरी दुनिया के अंदर एक माँ की नज़र में है, लेकिन अगर मैं आइजैक के बारे में मालूम करूँ, आइजैक की किसी से कोई दुश्मनी या कोई आइजैक का मिजाज कोई ऐसा गर्म है या फिर ऐसा मिजाज है कि जिसकी वजह से लोग इसकी थोड़ा सा, होता है ना कि जरा थोड़े से वो जाती दुश्मनी के ऊपर आ जाते, कोई ऐसा कोई इसका मिजाज था, कैसा था इसका? वो आइजैक बहुत नरम मिजाज बच्चा था, वो हमेशा हलीम और फरोतन था, वो बहुत आराम से किसी से बात करता था, कभी उन चीज़ों बाद में किसी से बात भी नहीं उसने की, और ना ही आज तक मुझे किसी ने घर पे आके बोला कि आपका बच्चा किसी को बच्चे को मार के आया या छेड़ के आया, ऐसी कोई बात नहीं। आज भी आपको इंतजार है? अगर फर्ज करें कि मेरे मुंह में खाक, जाहिर है कि दो रास्ते होते हैं ना, या तो बाजियाब हो जाए, उसका कोई सिरा निकला, या फिर कहा जाए कि भाई अब इसको जो है वो सब्र कर लिया जाए। फर्ज करें कि अगर दूसरा कोई खुदा ना खास्ता मेरे मुंह में खाक, आपको कहा जाता है कानून की तरफ से कि आप जरा सब्र कर लें, तो आ जाएगा सब्र आपको? मैं अपने बेटे को दिन रात याद करती हूँ, मैं अपने बेटे के लिए दिन रात दुआ करती हूँ, खुदावंद तो उसे जिंदगी तंदुरुस्ती दे, वो मेरे सामने सही सलामत घर वापस आए। कानून ने आपका साथ दिया है? सच बताइएगा। नहीं दिया? नहीं। शिकवा है कानून से? जी बिल्कुल है। अपने हुक्मरानों से शिकवा है कि जिस तरीके से इसका ये वाकया हुआ, इस तरीके से जिस तरीके से कानून ने खामोशी की चादर ओढ़ी हुई है, इसी तरीके से हुक्मरानों ने भी ओढ़ी हुई है। क्या कहना चाहेंगे अपने तमाम, क्योंकि जाहिर है कि बाजियाब तो उन्होंने नहीं करवाना है। अपील कर सकते हैं, उनसे दरख्वास्त कर सकते हैं कि हमारे बेटे को बाजियाब करवाए। उनसे मेरी पुरजोर अपील है कि बेटे आइजैक को आप बाजियाब करवाएं। 2012 से आपका ये मुतालबा भी चलता आ रहा है। 2012 से ही आपकी आंखों में ये आंसू ये थमने का नाम नहीं ले रहे। अब कहते हैं ना कि वक्त जो होता है बहुत बड़ा मरहम होता है, लेकिन ऐसे मामलात में यकीन मानिए कि कोई मरहम वक्त ऐसा नहीं उसको आप कह सकते हैं कि वो वक्त जो है वो मरहम बन गया हो, जख्मों को उसने हील कर दिया हो वक्त ने। कुछ जख्म ऐसे होते हैं जो कि वक्त जिनके ऊपर मरहम बन के असर नहीं कर सकता है। यूनुस साहब, ये मेरी आपसे, अगर मैं गलती पे नहीं हूं तो कोई तीसरी चौथी मुलाकात है इन सालों में। यूनुस साहब, मैं अक्सर व बेशतर, चाहे मेरा शो बदल गया हो या मेरा चैनल बदला हो, मुझे आपकी वो जो तकलीफ है वो अंदाजा है। मैं चूंकि आपके पास आती रहती हूँ तो मुझे अंदाजा है इस बात का। आइजैक आज 36 साल का होता, 36 या तकरीबन 38 साल या 36 साल इतनी उसकी उम्र होती अगर आज वो यहाँ पर होता। पहले तो मुझे ये बताइएगा कि मेरे लास्ट प्रोग्राम करने से लेकर अब तक किसी किस्म की कोई डेवलपमेंट हुई है, कोई सिरा हाथ में आया है, या वैसे का वैसे मामला है? मामला वैसे का वैसा ही है, कोई भी। इसके अलावा हमने बहुत कोशिश की, बाद में रेंजर को हेड ऑफिस में जाके एप्लीकेशन दी, बाजियाबी के लिए चीफ मिनिस्टर को दी, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को भेजी, गवर्नर साहब को और अपना चीफ जस्टिस साहब को भी भेजी, लेकिन कहीं से भी कोई रिस्पांस नहीं मिला, किसी ने कोई जवाब ही नहीं दिया वापस। और गवर्नर साहब ने एप्लीकेशन का, अभी जो नए गवर्नर उन्होंने एप्लीकेशन का एक में वापस जवाब दिया कि मैंने आपकी एप्लीकेशन आगे फॉरवर्ड कर दी आईजी साहब को, और आईजी साहब जब जवाब देंगे तो फिर हम आपको बताएंगे। और वो आईजी साहब से तो कभी भी हमें जवाब नहीं आएगा, ना ही आता है। यूनुस साहब, जाहिर है कि एक ऐसा वाकया हुआ, मैं ज़रा जिन लोगों ने अभी तक नहीं इस हवाले से अभी तक कोई उनको इस हमारा कोई पिछला प्रोग्राम अगर मिस हो गया हो आपसे, तो मैं ज़रा चाहती हूँ कि एक दफ़ा फिर से मुझे बताइएगा कि फरवरी 2012, 29 फरवरी 2012 क्या हुआ था ऐसा आइजैक के साथ
جن لوگوں کو نہیں پتا میں چاہتی ہوں کہ ایک دفعہ پھر سے بتائیے یہ واقعہ ہوا کس وقت تھا, کس جگہ پہ ہوا تھا, اور پھر اس کے بعد کیا اس کی کہانی ہے. ایسے صبح 7:30 بجے گھر سے نکلا اور ڈیوٹی پہ جانے کے لیے, کیونکہ ان کی گاڑی یہاں پہ آتی ہے, پک اینڈ ڈراپ انہیں کرتی تھی. تو صبح اپنے ٹائم کے مطابق 7:30 گھر سے نکلا. پھر تھوڑی دیر کے بعد واپس آیا, کہنے لگا ممی میرا لنچ باکس اور میری بائبل گھر پہ رہ گئی ہے, کیونکہ روزے ہمارے شروع ہو چکے ہیں, تو روزوں میں میں نے شام کو کسی گھر میں عبادت کے لیے جانا ہے. تو پھر وہ جب واپس آیا تو اپنا لنچ باکس اور بائبل لے کے ساتھ چلے گیا. اس کو تقریباً 7:30 کا ٹائم تھا, اور یہ تقریباً ڈرائیور کے مطابق وہ 8:15 بجے رنگی ٹاؤن 11:30 پہنچے ہیں, اور جہاں پہ ان کی گاڑی کو ایک وائٹ گاڑی نے آ کے بلاک کیا اور ان سے کہا کہ گاڑی روکو, اور پھر انہوں نے پوچھا کہ کورین ڈاکٹر کون ہے. تو ڈرائیور کے مطابق کہ وہ ہم نے ان کو بتایا کہ کورین ڈاکٹر نہیں, ہم سب پاکستانی ہیں. انہوں نے اتر کے گاڑی کو اندر سے دیکھا, اچھی طرح چیک کیا, اور پھر کہا چلو گاڑی میں بیٹھو. انہوں نے سب سے پہلے ایزی کو اپنی کار میں بٹھایا, پھر اندریاس جاوید کو بٹھایا, اس کے بعد پھر آسٹن کو بولا تم بھی بیٹھو, لیکن وہ آسٹن لوگ کے مطابق کہ ان کی گاڑی میں جگہ کم تھی, انہوں نے پھر مجھے اتار دیا. اور وہ لوگ بھی 4 تھے, اس لیے انہوں نے کار میں جگہ نہ ہونے کی وجہ سے وہ ان دونوں کو لے کے چلے گئے تھے. اور ہم لوگ وہاں سے پھر کہہ رہے میں تو ہاسپٹل چلے گیا تھا, ڈرائیور کیا تھا کہ میں وہاں سے بھاگ گیا تھا گاڑی کو وہیں پہ چھوڑ کے, جبکہ وہ لوگ اسلحے کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے سامنے, جہاں سے بھاگنے کی کوئی گنجائش نہیں تھی. لیکن وہ اپنی رٹ لگائی ہے کہ میں وہاں سے بھاگ گیا, لیکن اتفاق ہے کہ وہ کہیں گیا بھی نہیں ہے, اور واپس گاڑی کے پاس بھی آ گیا. اور پھر دوسرا ڈرائیور آیا, اس نے اپنی ڈپلیکیٹ چابی نکالی ہے اور گاڑی کو سٹارٹ کیا, ہاسپٹل گیا. ہاسپٹل سے ڈاکٹر نے کہا کہ ڈاکٹر لم تھے وہاں پہ, انہوں نے کہا جی آپ جائیں تھانے میں جا کے رپورٹ کر کے آئیں. تھانے میں گئے, وہاں پہ ان کو پہلی خبر مل چکی تھی, انہوں نے فوراً FIR کاٹی. 8:15 بجے ڈرائیور کے پاس 8:15 بجے یہ واقعہ پیش ہوا ہے, اور 9:20 پہ وہ انہوں نے کیا نام اس کا وہ FIR کٹ گئی ہے. 9:15 بجے تھانے پہنچے ہیں, 8:15 بجے واقعہ ہوا ہے, اور 9:10 پہ FIR بھی کٹ گئی ہے. اس کے بعد پھر وہ انویسٹیگیشن کے لیے اس جگہ پہ گئے, وہاں پہ کچھ بھی نہیں تھا. مجھے یہ بتائیے کہ جو آپ نے مجھے پورا احوال بتایا ہے اس واقعے کا, یونس صاحب ذرا تھوڑا سا اگر میں آپ سے معلوم کروں کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں خود پتہ نہیں ہوتا کہ شاید کسی کے دل میں ہمارے لیے تھوڑی سی چکلش ہے. ایک ہوتی ہے دشمنی اس قسم کی کہ ببانگ دہل ہوتی ہے, ایک ہوتی ہے کہ ایک جسے کہتے ہیں انگلش میں گرج آنا. اس گرج کی وجہ سے بھی بعض دفعہ جو ہوتا ہے کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ ایکسٹریم کوئی قدم اٹھا دیتے ہیں, کوئی بدلہ ہوتا ہے, کوئی اس طرح کوئی معاملہ ہوتا ہے. پہلے تو مجھے یہ بتائیے گا کوئی آپ کی کوئی اس طرح کی کسی سے دشمنی, آئزک کے کسی سے ایسی دشمنی, یا کسی کوئی ایسا آپ کو کوئی شک ہو کہ کوئی کسی کے دل میں کوئی ایسا کوئی گرج ہے جس کی وجہ سے وہ یہ کر سکتا ہے, کچھ ایسا کچھ تھا, یا کوئی بالکل ہی آپ کو سمجھ میں نہ آنے والا یہ واقعہ ہے؟ نہیں, واقعہ تو واقعی کوئی سمجھ میں آنے والا نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ میرے بیٹے کو ابھی صرف 3 سال ہوئے تھے ہاسپٹل میں جاب کرتے ہوئے, اور جو اندریاس تھا جو اس کا ساتھ کڈنیپ ہوا تھا اس کو 20 سال سے زیادہ عرصہ ہو چکا تھا وہاں پہ جاب کرتے ہوئے. وہ جتنے بھی کورینز وغیرہ آتے تھے وہ ان کی سب کی دیکھ بھال, ان کے پاسپورٹ, ان کے ٹکٹ, یہ وہ سب کچھ اسی کی ذمہ داری ہوتی تھی. آئزک کی نہیں, اندریاس کی. وہ 20 سال سے وہاں پہ جاب کر رہا تھا, اور میرا بیٹا اب 3 سال ہوئے تھے اس لیے, اور وہ کورین کے کافی قریب تھا. کورینز کو اس کے کام کو بہت پسند کرتے تھے, جبکہ اندریاس کے کام سے اتنا پسند بھی نہیں کرتے تھے وہ لوگ. تو بعض کا وہ بتاتا تھا کہ آج کیونکہ یہ اس نے وہاں سے ارینا سے ملٹی میڈیا بھی کیا ہوا تھا, ان کے جتنے بھی پینفلیکس ہوتے تھے, جو بھی سیمینار ہوتے تھے, پروگرام ہوتے تھے, وہ سارے آرگنائز ایزیک ہی کرتا تھا. تو اس لیے وہ ہمیں کچھ شک لگتا ہے کہ وہ اندریاس جو تھا اس سے جیلس تھا. یعنی اس واقعے میں تھوڑا سا اس چیز کا بھی عنصر شامل ہو رہا ہے بقول ان کے گھر والوں کے کہ ذرا تھوڑا سا جیلسی, کچھ گرج ایسا اگر اس میں ایلیمنٹ ہے تو اس کو تفتیش کے اندر لانا چاہیے. مطلب آپ کس طریقے سے اتنے سالوں میں قانون کیسے خاموش رہ سکتا ہے, قانون اتنا کمزور کیسے ہو سکتا ہے؟ ہاں مجھے معلوم ہے کہ ہمارے یہاں پہ قانون کافی کمزور ہے, کافی قانون میں خامیاں ہیں, لیکن ایسا بھی کیا کہ ایک انسان
चलें आप, अगर और कुछ नहीं तो कम से कम कोई तो उसका क्लू ऐसा मिले ना कि पता चले कि वो इस दुनिया में है भी या नहीं है. उसका नामो निशान कैसे इस इतने सालों तक जो है वो पता नहीं चल रहा है. ये कितने अचंभे की बात है, ये कितनी एक अजीब सी बात है, ना समझ में आने वाला मामला है. और पहले ये कहा जा रहा था कि शायद कुछ ऐसे अनासिर जो 2012 में खासे एक्टिवेट थे उस जमाने में, तो हो सकता है कि उन्होंने शायद कोरियन की वजह से जो है वो उसको अगवा किया हो. लेकिन सिर्फ बात यहाँ पे आके खत्म नहीं हो रही है. कुछ मामलात जो हैं वो ऐसा लग रहा है कि जैसे थोड़ा सा जेलसी और ग्रज के भी हैं. यानी कि इसको जैसे कहते हैं कि जाती थोड़ी सी चकलश होती है, उसका भी उनसर बीच में शामिल हो रहा है. लेकिन ये तो तभी पता चलेगा ना जिस वक्त कानून कोई सीरियस लेगा. सिर्फ इस वजह से क्योंकि ये एक ऐसी फैमिली है जो इतनी पावरफुल नहीं है, या शायद इनके मामले को शायद इस तरीके से मीडिया में उस तरीके से हाईलाइट नहीं किया गया. तो इसी वजह से मैं बार बार ये प्रोग्राम कुछ सालों के बाद, जब से मैंने अपना करियर शुरू किया है, चाहे मैं उस वक्त इंटर्नशिप पे थी या फिर मैं बाकायदा तौर पर अपना शो करती हूँ, तो मुझे ये बार बार करवाना पड़ता है, याद दिलाना पड़ता है कि ये वाकया हो चुका है. अब तो बहुत एडवांस हो गया ना हमारा सोशल मीडिया भी, अब तो बहुत ज्यादा एडवांस हो गया हमारा मीडिया भी. मीडिया के अंदर कोई भी केस आता है, कई केसेस ऐसे हुए हैं जो सोशल मीडिया पे आए और मीडिया पे आए, वो जैसे ही हाईलाइट हुए, सोया हुआ कानून जाग गया और फिर उसके बाद जो है वो बहुत फुर्ती के साथ काम हुआ है. मुजरिमान पकड़े गए. हाँ, मुजरिमान को सजा कानून से मिली या न मिली वो एक अलग मामला है, लेकिन बहरहाल उसके ऊपर बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम्स हुए, बहुत सारे ऐसे मामलात हुए, बहुत सारे ऐसे इश्यूज हुए. आप खुदा के लिए इस इशू को पिक कीजिए. मैंने पिक किया है, आप भी पिक कीजिए. इसको थोड़ा सा हाईलाइट करना इस वजह से जरूरी है क्योंकि पूरी एक फैमिली जो है वो 2012 से 2023 तक सूली पे अटकी हुई है इनकी जिंदगी. प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में मैं सदर में मौजूद सेंट्रल ब्रूक्स मेमोरियल चर्च में मैं मौजूद हूं और मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं रेवरेंड शैमून अय्यूब साहब. अस्सलाम वालेकुम सर. वालेकुम सलाम. सर, जब हम पाकिस्तान की तारीख देखते हैं या अभी भी हम देखते हैं कि पाकिस्तान के साथ कैसे भी हालात रहे, लेकिन जो हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी थी वो हमारे साथ हमेशा खड़ी रही है, थिक और थिन दोनों में. अभी इतनी मैं अब अक्सर और बेशतर जब क्रिसमस का प्रोग्राम करती हूँ तो मैं अक्सर और बेशतर वो जो आप लोग जो है वो इससे पहले वो जो एक सर्विसेज होती हैं वो अक्सर और बेशतर में सुनने का इत्तेफाक हुआ तो बड़े पुरअमन किस्म का आप मैसेज देते हैं. और वही पुरअमन मैसेज मैं देखती हूँ कि कभी भी आप लोगों की तरफ से किसी किस्म का कोई वायलेंस कभी भी किसी एहतजाज में नहीं होता, चाहे वो आइजक के हवाले से ये जो तकरीबन 11 साल हो गए आइजक के केस को, ये हवा में मौलिक केस है, ये किसी तरफ लग ही नहीं रहा है. कोई 3 प्रोग्राम तो मैं कर चुकी हूँ उसके ऊपर. सर, आप मुझे ये बताइएगा, इतना पुरअमन आपका फलसफा है क्रिश्चियनिटी का और 11 साल हो गए एक नौजवान को ऐसे गायब हुए हुए कि ये नहीं पता चल रहा कि वो गया तो गया कहाँ पे. इतनी हुकूमतें आई, इतनी हुकूमतें गई, इतनी सिक्योरिटी के लिए हम देखते हैं कि आईजीज बदलते गए इतने अरसे में, लेकिन आइजक का कुछ पता नहीं चल सका. आप चूंकि नुमाइंदगी करते हैं, आपका जो एक मजहबी तशख़्ख़ुस है, क्या कहेंगे इस हवाले से, इस केस के हवाले से? बहुत अच्छा सवाल आपने रेज़ किया है. देखें कि जो हमारी सर्विसेज हैं इस मुल्क के अंदर, हमारा भी ये मुल्क है और एज पाकिस्तानी शहरी हर शख्स जो है उसका राइट है कि इस मुल्क के अंदर रहे, आज़ादी के साथ रहे और खुशी के साथ रहे. अपने नॉर्म्स, अपने रिलीजियस अफेयर्स जो भी हैं उसके तहत वो इस मुल्क के अंदर रहता है और ये हमें आज़ादी है, कॉन्स्टिट्यूशनल ये हमारा राइट है. उसके अंदर रहते हुए देखें कि इस वक्त मुल्क की जो सूरत हाल हमें नज़र आती है, मुल्क हमारा जो है वो बहुत अच्छा मुल्क है और यहाँ पर सारे रिसोर्सेज हैं, सारी चीज़ें हैं, लेकिन मिस मैनेज बहुत है. अब आप देखें कि मिस मैनेज इस लिहाज से है कि हर तरह से सिक्योरिटी जो लैब्स हैं वो बहुत ज़्यादा हैं और जो कंसर्न है एक कम्युनिटी का या एज ए पाकिस्तानी, हर शख्स जो है वो चाहता है कि वो सिक्योर हो, उसको सिक्योरिटी मिले, उसको इस मुल्क के अंदर आज़ादी के साथ, खुशी के साथ वो रहे और अकॉर्डिंग टू पाकिस्तानी लॉ जो है उसके मुताबिक रहे. लेकिन अफसोस की बात यही है कि
میں یہ تو بالکل نہیں کہوں گا کہ ہمارے حکمران جو ہیں وہ اس طرح نہیں سوچتے، وہ سوچتے ہیں لیکن شاید پورے طور پر اس پر عمل نہیں ہوتا. تو عمل جو ہے، جہاں پر عمل نہیں ہوتی چیزیں، وہ آگے جو ہے وہ بڑھتی نہیں ہیں. تو ہماری ریکویسٹ ہے آئزک سیمسن کے تعلق سے، کبھی آپ ان کے ماں باپ کا درد دیکھیں. ریئلی حقیقت میں خود اس بات کے لیے پریشان کہ 14 سال بچہ ان سے مس ہو گیا اور وہ پریشان رہتے ہیں، لیکن امید باقی رہتی ہے ہر وقت. اس امید کو باندھ کر وہ آپ کے ساتھ پاس آئے ہیں، کبھی کسی کے پاس جاتے ہیں. اس ماں کا درد دیکھیں، اس ماں کے درد کے اندر جو ہے وہ اس کی ایک امید باقی ہے. تو حکمرانوں سے میری گزارش ہے کہ آپ کے اس چینل کے وساطت سے اس آواز کو آپ اگر اوپر لے کر جاتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کا رائٹ ہے، ان کے بچے کے بارے میں، ان کے بیٹے کے بارے میں اس کی سرچ ہونی چاہیے. اگر گواہ کار جو ہیں جنہوں نے اس کو لے کے گئے ہیں، اگر وہ میری آواز سنتے ہیں تو میں ان سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ 11 سال بہت ہو گیا، اب ان کو آزاد کریں. اس ماں کا، اس باپ کی حالت دیکھیں کہ وہ بوڑھے ہو گئے ہیں، اسی سوچ کے ساتھ، اسی فکر مندی کے ساتھ وہ کچھ نہیں کرتے، ہر وقت ان کا دھیان ادھر ہی رہتا ہے. تو اس لحاظ سے میں یہ کہوں گا کہ ان کو اچھے کنسرن کے ساتھ اس کیس کو آگے بڑھائیں، اور ان کے لیے جو چیزیں ریکوائرڈ ہیں وہ کریں. Reverend sir, you don't have any blood relation with this guy, and we can see your witty eyes. You are crying, جبکہ آپ کا کوئی خون کا رشتہ نہیں ہے. اور آپ نے کہا کہ ان کے ماں باپ کا کوئی درس، مطلب یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کا فلسفہ اتنا زیادہ ایک نرم طبع ہے، اس میں اس طرح کا ایک واقعہ ہونا اور پھر اس واقعے کو اسی طریقے سے چھوڑ دینا. یقیناً یہ نیگلیجنس ہوئی ہے، ہم اس کے لیے کوشش بھی کر رہے ہیں، لیکن آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ ایک عرصہ دراز سے آپ ان کے گھر والوں کو، آئزک کے والد کو، ان کی والدہ کو آپ دیکھ رہے ہوں گے، یہ سروسز میں بھی آتے ہوں گے. تو کیا دعائیہ جب آپ کی کوئی اس طرح کی سروسز ہوتی ہیں تو کیا یہ آئزک کے لیے اسی طریقے سے دعا کرواتے ہیں؟ کیا آپ ان کا اس پین کو آپ دیکھ رہے تھے اتنے عرصے میں، یہ 11 سال میں آپ نے محسوس کیا ان کے پین کو؟ عبادت کے دوران جو ہے ہماری ایک مناجات، جس کو انٹرسیسری پریئرز ہم کہتے ہیں، اس کے اندر کنٹینیوسلی ہم ان کے لیے دعا کر رہے ہیں. میں اپنی پرسنل پریئر جو میں کرتا ہوں مارننگ ٹائم پہ، اس وقت بھی میں یاد کرتا ہوں اس کو اور اس کے لیے دعا کرتا ہوں کہ وہ، اب ہماری امید تو خدا ہی ہے، اور خدا ہی ہے جو سب کو نرم کرتا ہے، دلوں کو چینج کرتا ہے، زندگیوں کو چینج کرتا ہے. تو ہمارا تو یہی ہے کہ اور تو کوئی امید ہمیں باقی نظر نہیں آتی. تو اس تعلق سے تمام کمیونٹی جو ہے ان کے لیے دعا کرتی ہے. تمام جو خدام ہیں ہماری طرح کے، میری طرح کے بہت دوسرے بھی، انہوں نے ہر جگہ پہ دعا کی درخواست دی ہوئی ہے، تو وہ دعا کر رہے ہیں اس کے لیے. اچھا ریورڈ سر، آپ یہ مجھے بتائیے گا کہ دیکھیے کہ اگر اتنے عرصے میں کوئی نہ ہو، پہلے تو یہ دیکھیے آپ 11 سال آپ نے نہیں سنا ہوگا کہ کرسچن کمیونٹی نے کسی قسم کا کوئی اس حوالے سے، یہ اگر اس کیس کو ہم اگر دیکھتے ہیں، ایک دفعہ بھی کوئی مجھے بتائیے کہ کوئی ایسا احتجاج ہوا ہو. احتجاج ہوتا ہے ہر سال، لیکن اتنا پرامن قسم کا ہوتا ہے، کوئی ایک شیشہ نہیں ٹوٹتا، کوئی ایک پتھر نہیں چلتا. اتنے سکون کے ساتھ یہ اپنا احتجاج کرتے ہیں. اور 11 سال اگر ان کی طرف سے کوئی وائلنس نہیں ہوا ہے، احتجاج ہوتا ہے لیکن انتہائی پرامن احتجاج ہوتا ہے. ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے یہاں پہ عموماً جو احتجاج ہوتا ہے، جن کے اوپر فوری طور پہ پھر کوئی نہ کوئی ایکشن ہوتا ہے نا، وہ معذرت کے ساتھ وہ والے احتجاج ہوتے ہیں کہ جس میں اچھا خاصا وائلنس ہو، توڑ پھوڑ ہو، تب جا کے اس کے اوپر کوئی ہوتا ہے. کیا یہ ان کا قصور ہم مانا کہ یہ ایک بہت ہی منکسر المزاجی کے ساتھ اگر یہ کوئی اس طرح کا احتجاج کر رہے ہیں؟ 11 سال ہو گئے، ایک 26 سال کا نوجوان غائب ہوا ہے. اس کے گھر والوں کی جس طریقے سے میں ابھی ان کو دیکھ رہی تھی کہ ان سے ان کا کوئی بلڈ ریلیشن نہیں ہے، لیکن وہ صرف ان کی تکلیف کو دیکھ کر جو ریورڈ سر ہیں وہ اپنی نم آنکھوں کے ساتھ وہ کرائی کر رہے ہیں. تو آپ سوچئے کہ ان کے ماں باپ جن کا بیٹا ہے، ان کے گھر والوں کا جن کا بھائی ہے، ان کی کیا حالت ہوتی ہوگی. تو مجھے یہ بتائیے گا کہ اگر کوئی عمل درآمد نہیں ہوتا تو کیا آپ لوگوں کی طرف سے کوئی اس حوالے سے آگے چل کے کوئی ایسا ایکشن یا کوئی ایسا پلان بھی ہے کہ جس میں یہ آپ احتجاج جو ہے وہ پرامن صحیح، لیکن آگے تک آپ اس کو لے کے جائیں تا وقت کہ گورنمنٹ جاگ نہ جائے، پولیس جاگ نہ جائے اور اس کے اوپر کوئی عمل درآمد نہ ہو؟ کوئی ایسا آپ لوگوں کا ارادہ ہے؟
ریسنٹلی میرے خیال میں 28 تاریخ کو جب یہ اغوا ہوا ہے تو ان کے والدین نے جو سول سوسائٹی کے کچھ لوگ تھے ان کو ساتھ ملا کے ریکارڈ کروایا یہ احتجاج پریس کلب کے اندر. وہ پیسفلی ہے, وہ بہترین ایک انداز ہے. باقی جو آپ بات کر رہی ہیں کہ کوئی ایجیٹیشن ہے, کوئی بڑے پیمانے پہ, ایسا ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں ہے, اور نہ انہوں نے پیرنٹس نے سوچا ہے کہ اس طرح کا کوئی احتجاج کر کے شاید حکمرانوں کو جگایا جائے یا سیکورٹی جو ایجنسیز ہیں ان کو جگایا جائے. ایسا نہیں ہے کوئی بھی. میں بہت شکر گزار ہوں ریورنڈ شیمون ایوب صاحب آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. تو ناظرین, آئزیک سمسن یہ نام شاید آپ میں سے بہت سے لوگ جانتے بھی نہ ہوں. آئے دن جب مسنگ پرسن کا کوئی معاملہ ہوتا ہے, آئزیک سمسن جس کے حوالے سے اکثر و بیشتر آپ نے سائمہ کبل کی تو آواز سنی ہوگی, لیکن آپ نے شاید ہی کسی دوسری جگہ پہ اس نام کو سنا ہوگا. مسنگ پرسن کا جب بھی ذکر ہوتا ہے تو ہم لوگ جذباتی ہو جاتے ہیں کہ مسنگ پرسن ان کو بازیاب کروایا جائے. اور پتہ نہیں کراچی سے ہی کتنے مسنگ پرسنز ہیں, کتنے مسنگ پرسنز لسانی حوالے سے یا پھر کسی سیاسی حوالے سے آپ ان کی بات کریں. اسی طریقے سے کمیونٹی کا بھی ایک بندہ غائب ہے گزشتہ 11 سال سے. آپ لوگ کب جاگیں گے؟ اور یہ اتنا مشکل کیس نہیں تھا, اس کو بازیاب کروایا جا سکتا تھا, یا کم سے کم 11 سال ہو گئے, کچھ ڈکلیئر تو کر دیجئے. یہ آئزیک سمسن کو زمین کھا گئی, آسمان نکل گیا, کچھ پتہ نہیں چل رہا ہے. میں نے اپنے حصے کا کام کر دیا. کہتے ہیں کہ میڈیا اگر کسی جو صحیح طریقے سے اپنا کام کرے تو میں نے اپنا صحیح طریقے سے کام کر دیا ہے. ایک وہ کیس جس کے اوپر ایک غریب ہونے کی وجہ سے یا ایک خاص طبقے سے ہونے کی وجہ سے ان کی شاید کوئی بات نہیں سن رہا تھا, میں نے سنی, میں نے آپ کو دکھائی, اور ایک دفعہ نہیں میں نے 3 دفعہ آپ کو دکھا دیا. اب بھی اگر اس کیس کو اسی طریقے سے چھوڑ دیا گیا تو میں بھی یہ سمجھوں گی اور یہ لوگ بھی یہ سمجھیں گے کہ پھر ہماری ریاست صرف اپنے ہی مدار کے گرد گھومتی ہے, اور ہمارا قانون اور اسی مدار کا جو ہے وہ صرف حصار اور اس کو ہی صرف سیکیورٹی دیتا ہے. بس ایسا تاثر نہیں آنا چاہیے. ہم میں اور ہندوستان میں فرق ہونا چاہیے. پاکستان اور ہندوستان میں جو ایک لائن ہے نا بارڈر کی, وہ صرف بارڈر کی لائن نہیں بلکہ ہمارے جسٹر سے بھی پتہ چلنا چاہیے کہ ہمیں انڈیا نہیں بننا ہے کہ جہاں پر اقلیتوں کو خدا نہ خواستہ تحفظ حاصل نہ ہو, کسی ایک اقلیت کو بھی وہاں پر سکون کا سانس نہ لینے دیا جا رہا. تو پاکستان میں کم سے کم اس کا بالکل الٹ ہونا چاہیے, اور پاکستان میں یہ لگنا چاہیے کہ ہماری اقلیتیں ہمارے ساتھ خوش ہیں اور محفوظ ہیں. سب سے پہلے آپ یہاں سے شروع کریں. آئزیک سمسن کا اس کیس, آپ اس کیس کو اگر پکڑتے ہیں اور دوبارہ سے اس کو جو ہے اس کے اوپر کارروائی کرتے ہیں اور کوئی حتمی نتیجہ نکلتا ہے, یقین مانیے کہ یہیں سے شروعات ہو جائے گی. بہرحال آج کا پروگرام چیخ اٹھا کراچی بس یہیں تک. مجھے میری ٹیم کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ کے بعد.